अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नजर और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नजर। आज हम आपको बता रहे हैं कि ट्रंप का बड़ा फैसला, पूरी दुनिया हैरान हो गई है। ये फैसला क्या था ये भी बताएंगे, आखिर दुनिया हैरान क्यों हो रही है ये भी बताएंगे, और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जंग या मुआहदा अगले 24 घंटे इंतहाई अहम है जनाब। तो इस बारे में भी बताएंगे ये मामला पूरा है क्या, ये भी बताएंगे। ईरान और अमेरिका के बारे में जनाब, ये उसके बारे में, और इसके साथ आपको ये बताएंगे कि जनाब पाकिस्तान का कमाल हो गया है जनाब। हर किसी के समझ ले मुंह पे यही है जनाब, पाकिस्तान ने कमाल कर दिया। ये कमाल कौन सा है और क्यों हुआ है ये भी बताएंगे। इसके साथ आपको ये भी बताएंगे कि ईरान का पाकिस्तान को जवाब देने का फैसला, हाँ तो ये भी बताएंगे। लेकिन इन तमाम बातों की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे वो रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना जनाब इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और होस्ट की अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब जो है ना पाकिस्तान जो है ना पूरी दुनिया जो है ट्रंप के फैसले पर हैरान है। तो वो ये है जनाब कि जो ट्रंप साहब है वो ना पाकिस्तान की हर बात बगैर किसी इनकार के माने जा रहा है। इससे पहले आपने देखा था कि वो सीज फायर वाला फैसला, और उस पे जनाब पाकिस्तान की रिक्वेस्ट पे उन्होंने जो है ना वो रोका, यानी कि पहले उससे हमला करने के बारे में, जो हमला कर रहा था तहजीब मिटाने वाला, हाँ तो वो भी रोका। उसके बाद उन्होंने सीज फायर भी पाकिस्तान के कहने पर कर दिया, और फिर उसके बाद जो है ना अब जो तीसरा जो उन्होंने कहना माना है पाकिस्तान का वो जनाब ये है कि उन्होंने जो अबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी की हुई है। तो उन्होंने कहा कि जो फंसे हुए जहाज हैं उन ममालिक के जो कि बिल्कुल जिनका इस जंग से कोई लेना देना नहीं है, तो उन जहाज़ों को निकालने के लिए उन्होंने एक प्रोजेक्ट जो है ना फ्रीडम के नाम से एक शुरू किया था, जिससे यानी कि अमरीकी अपनी हिफाजत में जो फंसे हुए जहाज हैं उनको निकालने का काम करता। तो वो भी जनाब ट्रंप साहब ने कह दिया कि जनाब मैंने पाकिस्तान और दूसरे कई दोस्तों ममालिक के कहने पे जो है ना इसको आर्जी तौर पर यानी कि फिलहाल रोक रहा हूँ। तो जनाब ये पाकिस्तान का ही कमाल है, और हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने जनाब उसका बाकायदा तौर पर शुक्रिया भी अदा किया है, और ट्रंप साहब को ये फैसले को जुर्रतमंदाना करार दिया है। और हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने यह भी कहा कि सऊदी वली अहद जाहिर सी बात है उनकी काविशें होंगी तो तारीफ कर रहे हैं। तो इससे लगता है कि वो भी बहुत ज्यादा जो है ना इसमें इस यानी कि जंग बंदी करवाने में या सीज फायर करवाने में मुतहरिक है। इसके साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि जो है ना चीन भी बड़ा इसमें मुतहरिक है, क्योंकि चीन का जो वजीर खारजा हैं वांग ये वो जनाब उन्होंने भी तो एक स्टेटमेंट दी है ना, और वो स्टेटमेंट जो है ना बड़ी अहम है। उन्होंने कल कहा था ना कि उम्मीद है, मतलब उम्मीद की किरण समझ लें, और उसके बाद उन्होंने ये भी कहा है कि पिछले 2 महीनों से जो जंग जारी है और स्टेट ऑफ हुर्मुज़ जो है ना बंद है, उस पे चीन को बहुत ज़्यादा तशवीश है, और चीन चाहता है कि जंग का खात्मा एक डिप्लोमेटिक जो है ना प्रोसेस के जरिए हो और मुआहदे के जरिए हो। तो इसका मतलब है कि वो जल्द अज जल्द ये मुआहदा चाहते हैं। तो इसका मतलब है ईरान के वजीर खारजा जो अचानक ही गए थे तो उन्होंने भी कहा है ना कि चीन ने भी मान लिया कि जो है ईरान अब वैसा नहीं होगा, बिल्कुल हाँ चेंज होगा। तो अब देखना यह है कि जो तजावीज़ अमेरिका ने दी है, जिसपे जो ईरानी वजारत खारजा के तर्जमान हैं इस्माइल बकाई, उन्होंने भी तो कहा है ना कि जनाब हमें तजावीज़ जो है ना वो मासूल हो चुके हैं, हम उनका जो है ना जायजा ले रहे हैं, और यानी कि गौर व फिक्र के बाद जो है ना हम इसका जवाब जो है ना वो पाकिस्तान को हाँ दे देंगे। तो इसका मतलब है पाकिस्तान को वो ईरान जो है ना जवाब देगा। लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो जो उनके एक समझ लें कि कौमी सलामती कमेटी के तर्जमान हैं, और वो जो है ना उनका एक बयान है जो कि मुझे लगता है कि खासा जो है ना परेशान कुन है, जिससे थोड़ा लगता है कि मतलब वो ऐसा भी लगता है कि मतलब ट्रंप की थोड़ी बातें जो है ना सच्ची, जिनसे थोड़ी सी लगता है कि कभी कभी लगता है कि ट्रंप साहब जो है ना थोड़ी सच्चाई बोल रहे हैं, तो या फिर ये कि उनकी बातों को सच कर रहे हैं वो। अब ये जो है ना उन्होंने जनाब बड़ी एक मतलब अजीब सी बात की है। उन्होंने कहा है कि अमरीकी तजावीज़ जो हैं वो ऐसा लगता है कि वो अमरीकी ख्वाहिशात हैं। ये कौन कह रहे हैं? जनाब इब्राहिम रज़ाई साहब हैं, वो कह रहे हैं। और उन्होंने कहा कि जो है ना अमरीकी तजावीज़ हकीकत पर मबनी बिल्कुल नहीं है, बल्कि ये एक ख्वाहिशात की फहरिस्त है। और जो एक्सियोस के ज़रिए जो उन्होंने तजावीज़ यानी कि दी हैं अमेरिका ने, तो उन्होंने कहा कि वो बिल्कुल उनकी अगर मतलब वतन पढ़ें तो वो जो है ना बिल्कुल ऐसा लगता है कि वो ख्वाहिशात हैं अमेरिका की, और अमेरिका ये जंग हार चुका है, और ये कि अमेरिका जंग हार रहा है, इसे कुछ भी जो है ना वो हासिल नहीं होगा।
جو کچھ اس نے حاصل یعنی کہ کرنے کی کوشش کی وہ اس میں مکمل طور پر فیل ہو گیا. تو مطلب اس کے کہنے کا یہ بھی تھا کہ وہ جو ہے نا یہ جو تجاویز ہے وہ امریکہ کی خواہشات ہے، یعنی کہ وہ ان پہ جو ایران ہے وہ ان پہ کوئی زیادہ مطلب جواب نہیں دے گا. لیکن دوسری طرف وزارت خارجہ جو ہے نا اسماعیل بقائی صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ نہیں جناب امریکی تجاویز ہمارے پاس آ گئی ہیں اور ہم جو ہے نا باغور جائزہ لے رہے ہیں، اور غور کرنے کے بعد ہم جو ہے اس کا جواب بھی جو ہے نا پاکستان کے تھرو دیں گے، یعنی کہ ان تجاویز کو یعنی پاکستان کو آگاہ کر دیا جائے گا، پاکستان کو کھلا جواب دے دیا جائے گا. تو لیکن جو ایکسیوس ہے وہ جو ہے نا ٹرمپ کے خاصا قریب، یعنی کہ اس کی جو معلومات ہوتی ہیں خاصی اتھینٹک ہوتی ہیں، تو ایسا سننے میں آ رہا ہے کہ انہوں نے کہا کہ جو ایران نے تجاویز دی ہیں، اور کسی حد تک جو امریکہ میڈیا ہے وہ بھی یہی کہہ رہا ہے کہ کسی حد تک جو ٹرمپ صاحب اور امریکہ جو ہے نا وہ ایران کی تجاویز کو مان رہا ہے، جس میں ان کے منجمد اثاثے بھی شامل ہیں، جس میں ان کے جو ہے نا پابندیاں وغیرہ ہٹانے بھی شامل ہیں، جس میں کافی کچھ جو ہے نا شامل ہے. اس کے ساتھ یہ بھی کہ یعنی کہ ناکہ بندی جو ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی. اور انہوں نے کہا تھا نا کہ 3 تو اب جو ہے نا وہ 3 کی بجائے نا تقریباً 2 مرحلوں میں ہو، یعنی کہ 30 دن کا ٹائم بھی دے دیا ہے. تو اس پہ جو ہے نا میرے خیال میں زیادہ تر جو تجاویز ہیں جو مختلف ذرائع بتا رہے ہیں وہ یہی ہیں کہ جناب ایران کی تمام تجاویز جو ہے نا تقریباً مانی جا چکی ہیں. 1-2 ہوں گی اکا دکا جو تجاویز ہوں گی امریکہ کی اس میں ہوں گی، ادروائز وہ ایران کی ہی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ابراہیم رضائی صاحب جو ہیں وہ یعنی کہ جو وزارت خارجہ کی پالیسی ہوتی ہے، خارجہ پالیسی، اس کے بھی ترجمان ہے نا، تو وہ ایسی باتیں کر رہے ہیں، جبکہ جو وزارت خارجہ کے ترجمان ہیں وہ تھوڑی دوسری بات کر رہے ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ جو ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں جناب ان میں جو ہے نا ڈویژن بنی ہوئی ہے، یعنی کہ تقسیم ہے ایرانی قیادت میں، تو اس سے تھوڑا ان کا پتہ چلتا ہے. تو یعنی کہ موقف میں کافی تضاد جو ہے نا وہ محسوس ہوتا ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ اب کیا جواب آتا ہے، کیونکہ زیادہ تر جو ایران کی تجاویزیں وہ مان گئی ہیں، جبکہ ایکسیوس کہتا ہے کہ نہیں جناب بالکل معاہدہ جو ہے نا یہ جو MOU ہے یہ بالکل تیار ہو چکا ہے، صرف سائن ہونا باقی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ سائن جو ہے نا وہ اسلام آباد میں ہوتے ہیں یا پھر ادھر ہوتے ہیں جنیوا میں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ پاکستان میں ہی ہوں گے. لیکن اس کے بارے میں جب یعنی کہ امریکی صدر سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے جیرڈ کوشنر وٹکوف کو بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ کوئی جائے گا تو اس پہ انہوں نے کہا کہ یعنی کہ ابھی قبل از وقت ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ ایران نکی جی ہاں کرے گا تو بھی ظاہر ہے یا پھر ایسا ہو سکتا ہے کہ نا جب جو ٹرمپ صاحب چین کا دورہ کرنے جائیں تو راستے میں ہی رک کے یہ سائن کرتے جائیں. تو مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں معاملہ ہو جائے گا. لیکن دوسری طرف یہ بھی ہو سکتا ہے جو کہ ان کے مختلف جو سیاسی لیڈر ہیں ان کے جو متضاد بیانوں کی وجہ سے پھر پتہ چلتا ہے کہ ہو سکتا ہے پھر، کیونکہ پچھلی دفعہ بھی ایسا ہوا تھا نا کہ بالکل معاہدے کے قریب پہنچ چکے تھے. 71 بندہ تو ایران سے آیا تھا جناب. تو ان کے یعنی کہ بینکر اور جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں نا ریکوائر ہوتی ہیں تو وہ جناب ساری کی ساری موجود تھی، اس کے باوجود معاہدہ نہیں ہوا تھا. تو اس مرتبہ دیکھتے ہیں کہ اب کیا ہوتا ہے. لیکن زیادہ امید جو ہے نا مختلف جو ذرائع بتا رہے ہیں وہ یہی ہیں کہ جناب اگلے 24 گھنٹوں میں تقریباً کوئی نہ کوئی جو ہے نا وہ جواب جو ہے نا ایران نے بھی کہا ہے کہ جناب ہم پاکستان کو دے دیں گے. تو دیکھنا یہ ہے کہ اب پاکستان کو کیا جواب ملتا ہے. اگر یہ MOU سائن ہو جاتا ہے تو میرے خیال میں یہ دنیا کی لچھا، اور اس پہ چین نے بھی جو ہے نا امید ظاہر کی ہے. تو مجھے بھی لگتا ہے کیونکہ سارے ملک کوشش کر رہے ہیں. پھر ایک آپ کو پتہ ہے کہ ان مذاکرات کو سبوتار کرنے کے لیے جو UAE پہ حملے بھی ہوئے. تو کچھ لوگ ہوتے ہیں جو چاہتے ہیں، ظاہر سی بات ہے اسرائیل بھی چاہتا ہے کہ لڑائی بند ہو، اور اسرائیل کے اپنے اندر سے ان کے جو نیوز چینل ہیں وہ کچھ بتا رہے ہیں کہ جناب اسرائیل کو اس معاہدے سے بالکل دور رکھا جائے، میں کچھ نہیں بتایا جا رہا. اور یہ کہ اسرائیل جبکہ چاہتا ہے کہ جنگ جو ہے نا وہ ہو. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ہاں ٹرمپ صاحب کیا کرتے ہیں اور ایران آگے سے کیا جواب دیتا ہے. کیونکہ مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں ٹرمپ صاحب ظاہر دباؤ پہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ اگر آپ نے معاہدہ نہیں کیا تو پھر بمباری کاروائی، بدقسمتی سے کاروائی جو ہے نا خطرناک طریقے سے کریں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ ٹرمپ صاحب کا تو پورا ان کے بیانات سے لگتا ہے کہ وہ جناب معاہدہ چاہتے ہیں. اب دیکھنا یہ کہ ایران کرتا ہے یا نہیں کرتا، اور پھر شرائط کیا ہوں گی یہ بھی ابھی آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.